बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस में दो अहम बातें आज मैं आपके सामने ला रही हूं, और एक तो नूर मुक़द्दम और ज़ाहिर जाफ़र के टेलीफ़ोन के हवाले से है। टेलीफ़ोन का जो फ़ॉरेंसिक मोबाइल का हुआ और जो आई क्लाउड डाटा से ज़ाहिर जाफ़र के बारे में कुछ मालूमात हासिल की गई हैं। हैरान कुन इंकशाफ़ात है, इस बारे में आपको बताना है। और उसके बाद आपको एक और अपडेट दूँगी। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता माह की ये बात है जब ये बात सामने आई थी। एक तो ये बात शुरू में बिल्कुल सामने आई थी कि जिस दिन नूर मुक़द्दम का कत्ल होता है उस दिन ज़ाहिर जाफ़र की बहन जो है वो भी उस दिन घर पे मौजूद थी, उसी घर में मौजूद थी। उसके बाद उसकी बहन को सीन से गायब कर दिया जाता है, जिसके बाद हम दोबारा उसका ज़िक्र नहीं सुनते। लेकिन फिर कुछ अरसे के बाद एक वीडियो करते हैं मुबश्शिर लुकमान साहब, और उसमें वो क्लेम करते हैं और वो बताते हैं कि किस तरह से वो बहन उसकी ज़ाहिर जाफ़र की इस तमाम तर वाक़े में मुलव्विस रही, किस तरह से ज़ाहिर जाफ़र की बहन ने नूर मुक़द्दम को फ़ोन किया और उसको राज़ी किया यहाँ आने के लिए, और पैचअप कराने की बातें की, और इस तरह की बातों में वो शामिल रही। जब मुबश्शिर लुकमान साहब ने ये वीडियो की, उसके कुछ ही अरसे के बाद मुबश्शिर लुकमान साहब ने बताया कि उनको नोटिस दिया गया नूर मुक़द्दम की ज़ाहिर जाफ़र की फ़ैमिली की तरफ से कि उनकी बेटी का, उनकी बहन का, ज़ाहिर जाफ़र की बहन का नाम इसमें लिया गया, जबकि वो इस मामले में बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं है। उसके बाद हमने देखा कि खामोशी सी छा गई मीडिया के ऊपर। अब एक बार फिर से सलमान मिर्ज़ा एक एंकर हैं, उनको मैं सुन रही थी, और फिर कुछ और लोगों ने भी इस बात का जिक्र किया कि इस वक्त जो ज़ाहिर जाफ़र की फ़ैमिली में जो एका हुआ है, और ख़ास तौर पे क्योंकि वालदा जो है इस्मत आदम जी, वो एक बड़े लंबे अरसे से, जब से ये केस जो है ये चल रहा है और जब से गिरफ़्तारी ज़ाहिर जाफ़र की हुई, और उसी के चंद दिनों के बाद यानी 3-4 दिन के अंदर ही ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी, इन दोनों की गिरफ़्तारी होती है। और इस गिरफ़्तारी के बाद से लेकर अब तक वो दोनों जो है जेल में हैं, और जेल में उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। पूरी कोशिश की जा रही है इस्मत आदम जी की फ़ैमिली की तरफ से कि किसी तरह कोई रिलैक्सेशन चाहे ज़ाकिर जाफ़र को ना मिले, लेकिन इस्मत आदम जी को ज़रूर मिल जाए, लेकिन उसके बावजूद अभी तक कोई कर नहीं पा रहा। उसके बाद हमने देखा कि एक के बाद एक जो ज़मानतें मिलना शुरू हुई, उसके बाद ये उम्मीद जागी कि ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी को भी इन्हीं बुनियादों पर ज़मानत शायद मिल जाएगी, क्योंकि वो तो जाय वक़ुआ पर मौजूद ही नहीं थे, बल्कि वो दूसरे शहर में मौजूद थे, यानी कि वो कराची में थे और वक़ुआ होता है इस्लामाबाद में। उसके बाद अब एक और जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है, जैसा कि मैंने कहा कि एक एंकर है सलमान मिर्ज़ा, उन्होंने भी इस बात का जिक्र किया। कुछ दीगर लोग भी ये कह रहे हैं कि ज़ाहिर जाफ़र की बहन और ज़ाकिर जाफ़र की बेटी जो है वो उस दिन वहाँ पे मौजूद थी, और ज़ाहिर की बहन ने नूर को फ़ोन करके ये कहा कि आप जो भी डिफरेंसेस है वो बातचीत से दूर करें। अब हैरान कुन तौर पर ये बात जो है ना पुलिस की किसी चार्जशीट में है, ना मुकदमे में है, और ना ही कहीं उसका नाम है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि ज़ाहिर जाफ़र की बहन को वहाँ से हटाना जो है वो मकसूद था उस वक्त थेरेपी वर्क पाक की टीम को भी, और उन्होंने शायद उसको वहाँ से गायब कराने में या वहाँ से बाहर निकालने में उन्होंने भी कोई मदद की है। ज़ाहिर जाफ़र की बहन और उनकी दोस्त जो है वो वहाँ पर मौजूद थी। फ़ौरी इम्कान ये एक इम्कान है कि वो अमेरिका चली गई हैं, क्योंकि ज़ाहिर जाफ़र का एक भाई भी पहले से अमेरिका में ही मुकीम है, और अब वो भी अपने भाई के पास वहीं पर चली गई हैं, और वहाँ पर उनकी कुछ मुलाकातें हुई हैं, जिसके बाद पाकिस्तान में ये जो अमरीकी सफारतखाना जो है वो हरकत में आया है, और जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है और जो आसानियाँ अभी कुछ पैदा होती दिखाई दे रही है, ये सब कुछ जो है उसका शाखसाना है। अमजद महमूद को ये टास्क सौंपा गया था कि उन्होंने ज़ाहिर जाफ़र को पकड़ के लेकर जाना है और ये प्रूव करना है कि ज़ाहिर जाफ़र जो है वो तो थेरेपी वर्क पाक में था, और उसके अलावा ज़ाहिर जाफ़र की बहन और उसकी दोस्त को सेफ पैसेज देना है। ये बातें जो है अब एक दफ़ा फिर से सरफेस पे आना शुरू हुई, तो मैंने कहा मैं आपके साथ ये ज़रूर शेयर करूँ। एक तो ये मामला हो गया। अब उसके बाद दूसरे मामले की तरफ चलती हूँ, और दूसरा मामला है टेलीफ़ोन के हवाले से। जी हाँ, टेलीफ़ोन जो है उसका फ़ॉरेंसिक जो है वो हुआ, और टेलीफ़ोन मैंने आपको बताया था कि ज़ाहिर जाफ़र का जो फ़ोन था उसकी तो स्क्रीन भी टूटी हुई थी और फ़ोन की ऐसी हालत नहीं थी। फिर ऐसा क्या था ऐसा फ़ोन के अंदर कि आपको बताऊं, जो फ़ोन आया अमेरिकन एम्बेसी से, उस 25 मिनट की गुफ्तगू में ज़ाहिर जाफ़र बार बार अपने फ़ोन के हवाले से बात करता रहा। उसने 2-3 बातें की। उसने एक बात ये की कि मेरे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे सीक्रेट्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कि पुलिस मिसयूज़ कर सकती है। फिर उसके बाद उसने कुछ ऐसी बात की जो रिपोर्ट हो रही है कि ज़ाहिर जाफ़र ने अमेरिकन एम्बेसी को ये भी पैगाम दिया कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका ताल्लुक़ अमेरिका के साथ है, और इसके बाद से
फ़ون جو ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے اب جو ہے امریکن ایمبیسی کے اوپر بھی زور ڈالا گیا ہے ظاہر جعفر کی طرف سے، اور یہ فون جو ہے اس کے اندر وہ ایسا کیا مٹیریل ہے جس کی وجہ سے وہ بہت پریشان ہے، جبکہ فورنزک اب اس فون کا ہوا، یہ فون جو ہے یہ اس میں سے کیا سراغ ملا نہیں ملا میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن اس سے بھی پہلے آئی کلاؤڈ کا پاسورڈ جو ہے وہ ظاہر جعفر سے بھی حاصل کر لیا گیا، اور اس کے بعد ظاہر جعفر کے فون سے اور آئی کلاؤڈ سے کیا چیزیں ملی ہیں یہ جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ جو فون ہے ظاہر جعفر کا، اس سے البتہ ایسا کوئی سراغ نہیں ملا کہ اس نے کوئی پلاننگ پہلے سے کر رکھی تھی نور کو مارنے کی، لیکن ایسی کوئی ڈیٹیل جو اس وقت کی ہے جس میں کہ نور کا قتل ہو رہا ہو یا اس کو اذیت دی جا رہی ہو، ایسا تو کچھ اس کے موبائل سے نہیں ملا، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کچھ جو ہمارے اینکرز ہیں، کچھ رپورٹرز ہیں، انہوں نے یہ باتیں کی ہیں ضرور کہ موبائل سے بڑا ہی پرتشدد مٹیریل ملا ہے، ایسا مٹیریل جس پر کہ سوال اس سے کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ پرتشدد مٹیریل جو ہے کیا ایسا مٹیریل ہے جس میں تشدد کرتا ہوا ظاہر جعفر اس کو دیکھا جا سکتا ہے، یا پھر کوئی اور کسی اور پر تشدد کر رہا ہے اور کوئی ایسی حقیقتیں ہیں جن کے اوپر سے ابھی پردہ اٹھے گا تو پھر شاید وہ ڈارک ویب اور وہ والی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی۔ لیکن کچھ ویڈیوز جو ہیں بہت غلط قسم کا مٹیریل بھی برآمد ہوا ہے اس کے فون سے، ویڈیو جو ہے ظاہر اور نور کی بھی کچھ ویڈیوز ہیں، کچھ ویڈیوز ایسی ہیں جو آخری 2 دنوں کی بھی ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے اگر آخری 2 دنوں کی ویڈیوز ہیں تو ان سے بہت کچھ معلوم ہو سکتا ہے کہ ایسا کیا کچھ تھا ان دونوں کے درمیان، کس طرح کی بات چیت تھی، کس طرح کی گفتگو تھی، کس طرح کی وہ ویڈیو تھی، جس سے بہت کچھ جو ہے وہ معلوم ہو سکتا ہے۔ ان ویڈیو کلپ میں ظاہر اور نور نے 2 روز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک ہی جوڑا پہنا تھا، اور یہ جو ویڈیو کلپس ہیں ان میں سب کچھ نارمل لگ رہا ہے، ایسا نہیں لگ رہا کہ کوئی تشدد ہو رہا ہے یا کوئی مار پیٹ والی چیزیں جو ہیں وہ ان ویڈیوز کے اندر البتہ نہیں ملی ہیں۔ نور مقدم نے ظاہر جعفر کے کمرے سے چھلانگ لگانے سے پہلے آپ کو یاد ہوگا میں نے شروع کی جو ویڈیوز تھی اس میں آپ کو بتایا تھا کہ اس نے ظاہر جعفر کے دوستوں کو فون کیے تھے، میسیجز کیے تھے جس میں کہا تھا کہ یہ مجھے مار دے گا، میری مدد کرو، اور وہ چیز بھی جو ہے وہ اب سامنے آ چکی ہے۔ اور آپ کو بتاؤں کہ اس کے دوست جو ہیں وہ باہر کھڑے تھے، مسلسل وہ ظاہر نور کو بلا رہے تھے، ان کو کالز کر رہے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے تھک ہار کے ظاہر جعفر کے باپ کو بھی فون کیا تھا، لیکن اس کے باپ نے بات کو بہت ایزی لیا، اس کے باوجود کہ وہ جانتا تھا کہ اس کا بیٹا کس قدر نشئی ہے، کتنی ہیوی ڈوزز دیتا ہے اس کے باوجود، اور آخر میں وہ اس نے انہی کے دوستوں کو فون کر کے کہا کہ جاؤ بھی جا کے دیکھو کیا معاملات ہیں اندر کے، یعنی کہ ہی واز لیسٹ بادرڈ، اس کو اس چیز کی کوئی کنسرن نہیں تھا کہ اگر اندر ایک لڑکی ہے تو اس کے ساتھ کیا کچھ سیریس ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اس نے تھیراپی وقت پاک کی ٹیم کو بھی وہاں پہ بھیجا صرف اور صرف اپنے بیٹے کو سیف پیسج دینے کے لیے۔ اچھا یہ سب باتیں تو ہیں، اب ایک اور جو حیرت انگیز بات انہی کال ریکارڈز اور اسی فون کے فورنزک سے جو سامنے آ رہی ہے وہ ہے ظاہر جعفر کے کچھ دوستوں کے حوالے سے، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کیونکہ پہلے تو وہ ویڈیوز کا میں نے آپ کو بتا دیا، 2 دن کی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں، لیکن ظاہر جعفر نے دوستوں کو جب اس کے دوست اس کو وہاں ملنے کے لیے آئے کیونکہ ان کو فون کالز آ رہے تھے نور مقدم کے فیملی کی طرف سے بھی، اور نور مقدم نے بھی جو میسج کیا تھا، تو 19 جولائی کو بھی ظاہر جعفر نے دوستوں کو گھر کے اندر نہیں آنے دیا تھا۔ ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ آخری دن یہ دوست آئے تھے، 19 جولائی کو بھی دوست آئے تھے، اور ذاکر جعفر کو پتہ تھا کہ اس کے بیٹے نے قتل کر دیا ہے، اس کے باوجود انہوں نے اس چیز کا کوئی ایز سچ اسٹیپ نہیں لیا تھا۔ اب اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی نوٹس میں لے کر آتی ہوں۔ ایک تو یہ کہ جس طرح سے ظاہر جعفر کے جو دوست ہیں وہ پہلے روز 19 کو، 20 کو، 21 کو یہ وہاں پہنچتے ہیں، وہاں پہنچ کر یہ ملنے کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں۔ ان کے CDR سے بھی اب ان سب سے رابطہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان سب کے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کچھ دوست تھے جن سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا، جن میں سے 3 خانز کی میں نے آپ کو بتایا، ان تینوں کو انڈر انویسٹیگیشن، اس کے علاوہ 3 دوست اور تھے جن کے بارے میں یہ بار بار اپنی جیل میں قید کے درمیان بھی کہتا رہا کہ میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں، میری ان سے بات کرائی جائے، میرے بیسک رائٹس ہیں، میں امریکن ہوں۔ یہی بات جو ہے اس نے امریکن ایمبیسی کے جو سے کال پہ بات ہوئی ہے ان کو بھی یہی کہا کہ مجھے کسی سے رابطہ نہیں کرایا جا رہا، مجھے وکیل کرایا جائے، مجھے میرا فون دلوایا جائے، میرے فون میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میں نہیں چاہتا کہ غلط ہاتھوں میں لگے۔ تو جناب یہ ہیں وہ تمام تر معلومات میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ لیٹسٹ ہے نور مقدم کیس میں موبائل کا فورنسک، ظاہر جعفر کے فون سے ملنے والی 2 دن کی لاسٹ کی ڈیٹیلز، اور کچھ باتیں ظاہر جعفر کی بہن کے حوالے سے، اور اس کی ایکٹیویٹی اس وقت امریکہ میں جو ہے اس کا شاخسانہ ہے امریکن ایمبیسی کا ایک بار پھر سے پرزور قسم کا رابطہ کرنا، جبکہ اس سے پہلے جو ہے ڈینائل کی خبریں بھی آتی رہی تھیں۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔